सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। ओवरऑल पाकिस्तान में जी जहां तक इस जंग के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल है उसके बारे में ज्यादा फिक्रमंद या तशवीश या घबराहट आप कह लीजिए, वो पाकिस्तान से हजारों मील दूर बैठे हम जैसे लोग जो यूरोप, अमेरिका या पाकिस्तान से बाहर जिस मुल्क में भी मिडल ईस्ट में बैठे हैं या न्यूजीलैंड या ऑस्ट्रेलिया में बैठे हैं, वहां पे तो तशवीश और घबराहट किसी हद तक नजर आई। लेकिन पाकिस्तान में जितने भी दोस्तों से मैंने राब्ता किया, मुल्तान, लाहौर, कराची, पेशावर, इस्लामाबाद, कोयटा, मुझे कोई एक भी दोस्त जो है वो परेशान नहीं लगा। कुछ दोस्त जो हैं वो बाहर नाश्ता करने गए हुए थे जब मेरी उनसे बात हुई। कुछ दोस्त जो हैं वो आज शाम का प्लान बना रहे थे फैमिली के साथ बाहर आउटिंग का। तो किसी तरह की कोई वहां घबराहट जो है वो देखने में नजर नहीं आई। जाहिर है कि जो लोग पाकिस्तान से बाहर हैं उनका फितरी एक यानी एन मुताबिक था फितरत के कि वो ज्यादा परेशान होते क्योंकि दूर बैठे हैं। लेकिन जिस भी दोस्त से मेरी यहां पे बात हो रही है बरतानिया में, वो यही बता रहा है कि पाकिस्तान जिसको भी उसने फोन किया है जवाब यही मिला है कि आप अपनी फिक्र करें, यहां पे सब खैरियत है। तो ओवरऑल अब ये वाशिंगटन पोस्ट भी रिपोर्ट कर चुका है कि बेचैनी या पैनिक ये भारतीय अवाम में ज्यादा देखने को मिला है। पाकिस्तान में पुरसुकून माहौल है और यही भारत को समझना होगा कि पाकिस्तान की कौम इस तरह की कौम नहीं है कि हमारे लिए जंग को नई चीज नहीं है। हमारी फोर्सेस जो हैं वो पेपर आर्मी नहीं है। ये पाकिस्तान आर्मी इज नॉट अ पेपर आर्मी जिसने सिर्फ मशकें की हैं या जंगों की फिल्में देखी हैं। ये एक बहुत ही डिसिप्लिन्ड फोर्स है, बहुत ही हार्डन्ड फोर्स है और बैटलफील्ड की फोर्स है और एक्टिवली ये 25 साल से दहशतगर्दी के खिलाफ एक जंग लड़ रहे हैं। तो जंग में हरबे हों, जंगी हरबे हों, लड़ना हो, ये हमारे लिए ना कौम के लिए ना फौज के लिए, ये हमारे लिए इसमें घबराने की या नई बात नहीं है। हमारे लिए तो ये मामूल है। भारत के लिए ऑन दी अदर हैंड वहां पे पूरा सोसाइटी हिल चुकी है, उनके पूरे इदारे हिल चुके हैं। अब जवाब दिया है पाकिस्तान ने तो उनको समझ आ गई है कि जंग होती क्या है। तो जिस जंग को वो रोमांटिसाइज कर रहे थे, जिस जंग के वो ख्वाब दिखा रहे थे अपने लोगों को, उस जंग की हल्की सी झलक आई है। अभी पाकिस्तान ने जो किया है ये झलक है हल्की सी, एक जिसको ज्यादा आसानी से वो समझेंगे कि ये ट्रेलर था फिल्म का, एक झलक है, एक टीजर, बल्कि ट्रेलर से भी छोटा टीजर था ये कि आप जंग लड़ना चाहते हैं तो फिर ये जंग है, ये देख लें। फिर नतीजा ये हुआ कि 70% से ज्यादा बिजली का उनका निजाम गया। नतीजा ये हुआ कि साइबर अटैक हुए और जिसको बहुत वो सिक्योर समझते थे अपनी साइट्स को, वो सब की सब इस वक्त हैक हो चुकी हैं। नतीजा ये हुआ कि उनकी इलेक्ट्रॉनिक्स जो कि यानी एयरफोर्स में जो काम आती हैं या जंग में, वो सारी की सारी मोस्टली जैम हो चुकी हैं। नतीजा ये निकला कि अपनी तरफ से उन्होंने जो रावलपिंडी में नूर बेस पे अटैक किया था, वहां से तो जहाज टेक ऑफ भी हो रहे हैं, लैंड भी हो रहे हैं, लेकिन अपनी जो एयर बेसेस हैं वो सब के सब उनकी तबाह हो चुकी हैं, मलबे का ढेर बन चुकी हैं। भारतीय प्रेस को फतह करके अगर भारतीय फौज या हुकूमत ये समझती है कि वो जिस तरह से उन्होंने टीवी चैनल्स को फतह कर लिया और झूठी खबरें चलवा दी, वो ये समझते थे कि पाकिस्तान में भी इस तरह ही हो जाएगा हकीकत की दुनिया, तो ये उनको DGISPR ने बिल्कुल ठीक नसीहत की थी कि आप ये बॉलीवुड के थिएट्रिक्स और ये ड्रामे और फिल्मों से बाहर निकलें, ग्रो अप। ये बिल्कुल ठीक मशवरा दिया था DGISPR ने। लेकिन इंतहा पसंदों का मसला यह है कि वो अकल की बात सुनते नहीं है। अब इसका नतीजा क्या निकलेगा? नतीजा यह निकलेगा कि एक तो भारतीय जो मीडिया हाउसेज हैं वो खुद अब माफिया मांग रहे हैं अपनी झूठी खबरों पे, उनकी क्रेडिबिलिटी जीरो हो गई है। भारतीय अवाम की नजर में वो जो सारे के सारे दावे किए गए थे वो सब के सब ना सिर्फ ये कि इंतहाई झूठ साबित हुए, बल्कि मीडिया हाउसेज ने माफी मांगी और पाकिस्तान ने बताकर छुप कर अटैक नहीं किया, रात को अटैक नहीं किया, चोरी छुपे अटैक नहीं किया, ऐलान करके किया कि अब हम कर रहे हैं और सुबह की रोशनी में किया। अब भारतीय अवाम ने देखा कि पाकिस्तान ने जब अटैक करना था बताकर किया और जब अटैक किया तो सिर्फ 5 घंटों के बाद भारतीय हुकूमत और फौज दोनों ने घुटने टेक दिए। अब अगर, जो कि अच्छी बात है कि जंग बढ़नी नहीं चाहिए, खत्म होनी चाहिए, लेकिन जब यह जंग खत्म होगी और भारतीय हुकूमत अगर अपने अवाम के सामने यह दावा करे कि वो जंग जीत गई है, तो इन्हीं मीडिया हाउसेस के जरिए करेगी ना, जिन मीडिया हाउसेस से पहले झूठ बोलवा चुके हैं, जिन मीडिया हाउसेस ने माफी मांगी है कि उनसे झूठी खबरें चलवाई गई। तो अब जब ये अपनी फतह का ऐलान करेंगे तो इन झूठे जो मीडिया हाउसेस जो फतह किए थे मोदी सरकार ने, उन्हीं के मुंह से अब यह कहलवाया जाएगा कि भारत जीत गया, तो कौन मानेगा? यानी भारतीय अवाम मानेगी, दुनिया मानेगी? जाहिर है कोई नहीं। ऊपर से पाकिस्तान एयरफोर्स ने जो कमालात दिखाए हैं
اس وقت دنیا اش اش کر رہی ہے. مطلب یہ مغربی دارالحکومتوں میں جو ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہیں وہ اس کو بہت غور سے دیکھ رہے ہیں, اور چائنا خوشی سے مطلب ناچ رہا ہے کہ ان کی ٹیکنالوجی نے جس طرح سے ڈیفیٹ کیا ہے فرانس کی ٹیکنالوجی کو, اور پھر رشین جو ایئر ڈیفنس ان کی جو شیلڈ تھی. تو ظاہر ہے کہ چائنا جو ہے وہ اس کی ٹیکنالوجی پاکستان نے گویا ایک طرح سے مارکیٹ کی ہے ایکچوئل صورتحال میں. لیکن پاکستان ایئر فورس کو ہم جتنا بھی سلام کریں کم ہے. یہی ایئر فورس 1965 کی جنگ میں اس نے ہمیں ہمارا سر فخر سے بلند کیا تھا, آج تک ہم وہ داستانیں سنتے ہیں. یہی ایئر فورس 2019 کے جو کارنامے ہیں وہ بھی ہمیں یاد ہیں اور دشمن کو بھی یاد ہیں. اور یہی پاکستان ایئر فورس ہے جس نے آج دنیا کی یعنی بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے. اس کی ویڈیوز موجود ہیں, اور پاکستان ایئر فورس کے یہ کارنامے اب رہتی دنیا تک, دنیا بھر میں جو درسگاہیں ہیں, ملٹری کالج ہیں, ایئر فورس کے کالجز ہیں جہاں ٹریننگ کورسز ہوتی ہیں, ورک شاپس ہوتی ہیں, پوری دنیا کی ایئر فورسز, وہ پاکستان کی ایئر فورس کے یہ جو کارنامے سامنے آئے ہیں وہ ان کو مثال بنا کے اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھایا کریں گے کہ اس کو کہتے ہیں کامبیٹ. اس طرح سے میزائلز اور گولیوں اور فائرنگ کا مقابلہ کرتے ہوئے کس طرح سے دشمن کے علاقے میں جانا ہے, کس طرح سے خود کو بچانا ہے, کس طرح سے صحیح ٹارگٹ ہٹ کرنا ہے, اور پھر زندہ سلامت واپس بھی آنا ہے. انتہا پسندوں کا مسئلہ پوری دنیا میں یہی رہتا ہے کہ یہ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں. یہی بھارتی حکومت, مودی سرکار, جو کہ ایک اپنی بنائی ہوئی کسی فکشن میں رہتی تھی, اس نے اپنے ملک کو پوری دنیا کے سامنے ذلیل کر دیا. یعنی ان کا یہ خیال تھا کہ وہ پاکستان میں جب جی چاہے آ سکتے ہیں, اٹیک کر سکتے ہیں, کیونکہ بہت بڑی طاقت بن گئے ہیں. ان کے پاس رافیل ہے, ان کے پاس رشیا کا S-400 وہ ڈیفنس ایک شیلڈ ہے, یا یہ کہ ان کی اکانومی بہت بڑی ہو گئی ہے. تو یہ سارے کے سارے جو ان کے وہم تھے کہ ہم پاکستان کو بلی کر سکتے ہیں, وہ پاکستان نے جواب دیا, اور صرف 5 گھنٹوں کے اندر اندر بھارتی حکومت اور فوج اب جوتے کھانے کے بعد دونوں پیلے کر رہے ہیں پاکستان سے کہ آپ جنگ کا سلسلہ بس یہاں روک دیجئے, ہم بھی روکنے کو تیار ہیں. یہی بات جب اخلاق سے بتائی جا رہی تھی, طریقے سے بتائی جا رہی تھی, تو وہاں سننے کو تیار کوئی نہیں تھا. اور یہ دوسری دفعہ میری نسل کے لوگوں نے دوسری مرتبہ یہ دیکھا ہے. پہلے جب نیوکلیئر اٹیک, پہلے جب نیوکلیئر ڈیوائس ٹیسٹ ہوئی تھی تو ان کا لب و لہجہ ہمیں یاد ہے بھارت میں کیا ہو گیا تھا اس زمانے میں. LK اڈوانی جو بہت زیادہ سامنے آ کے بولا کرتا تھا, تو اس وقت جو انتہا پسند تھے ہمیں یاد ہے ان کا لب و لہجہ کیا تھا. لیکن جب پاکستان نے جواب میں ایٹمی دھماکے کیے, اور بھارت سے زیادہ کیے اور زیادہ بڑی طاقت سے کیے, تو وہی LK اڈوانی جو دھمکیاں دیا کرتا تھا, وہی LK اڈوانی لاہور یہ اٹاری اور واگا بارڈر پہ ہماری فورسز کو آ کے مٹھائی کھلانے آیا تھا. اور وہی آج ہم قریب لگ بھگ 27 سال کے بعد پھر دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کو انہوں نے ایک ترنوالا سمجھا اور اپنی سیاسی ناکامیوں کا ملبہ پاکستان پر ڈالنا چاہا. ان کو اخلاق سے سمجھایا, طریقے سے سمجھایا, نہیں سمجھے. تو اب صرف 5 گھنٹوں میں جواب دیا ہے, تو اب امن کی اپیلیں کر رہے ہیں. لیکن وہ مقصد جس کے لیے پاکستان پر, وہ سیاسی مقصد جس کے لیے پاکستان پر اٹیک کیا گیا تھا مودی سرکار کا, وہ سیاسی مقصد اب بالکل ہی الٹ پڑ گیا ہے. اور یہ جو ہزیمت اٹھانی پڑی ہے بھارت کو, یہ جو توہین اور بےعزتی ہوئی ہے, اس کی بڑی بھاری قیمت اب مودی سرکار اور یہ انتہا پسند بھارتی عوام کو دیں گے.